अस्सलाम वालेकुम। जहां ज़ैब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने माजी में जो मार्शल लॉ को वैलिडेट करार दिया जाता रहा है, उस मामले के ऊपर काफ़ी सख्त रिमार्क्स या ऑब्ज़रवेशन दी हैं। और ये ऑब्ज़रवेशंस चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने उन माजी के जजेस के हवाले से दी हैं जिन्होंने फ़ौजी आमरों को न सिर्फ वेलकम किया बल्कि उसके साथ साथ उन फ़ौजी आमरों के फ़ैसलों की तौसीक़ की गई सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। इसके ऊपर तफसील में आपको बताएंगे कि ये केस क्या था और इस हवाले से क्या ऑब्ज़रवेशन चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से दी गई। दूसरा अहम मामला ये है कि कुछ वकला की जानिब से बड़ी तकरीरें हो रही हैं और उन तकरीरों में चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा को हदफ़ तनकीद बनाया जा रहा है। तो इसका एक पॉलिटिकल पहलू भी है, उसके ऊपर भी डिस्कस करते हैं। तफसीलात में जाने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। तो पंजाब में जो बहबूद आबादी का महकमा है, उसमें एक सरकारी मुलाजिम की नज़रसानी दरख्वास्त के ऊपर समाअत थी और उस केस में जो वकील सफ़ाई थे उनकी जानिब से अदालती फ़ैसलों का हवाला दिया गया। तो इस पर चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने ये कहा कि जहाँ पे आइन वाज़े हो या कानून वाज़े हो, वहाँ पे अदालती फ़ैसलों की मिसालें जो हैं वो गैर मुतलका हो जाती हैं। तो इसी तनाजुर में चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने ये रिमार्क्स दिए कि अदालती फ़ैसलों की मिसालों ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। अदलिया कभी मार्शल लॉ की तौसीक़ कर देती है, क्या जजेस आइन के पाबंद नहीं हैं। चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने यह भी कहा कि गैर आइनी इक़दाम की तौसीक़ का इख्तियार जजेस के पास कहाँ से आता है। अदालती फ़ैसले का हवाला वहाँ आए जहाँ आइन व कानून में इबहाम हो। अदालती फ़ैसला आइन व कानून से बालातर नहीं हो सकता। लगता है वक्त आ गया है कि जो हमारी जुडिशरी है या जो जजेस हैं, इनकी ट्रेनिंग करवाई जाए, इनको क्लासेस दी जाएं। चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने फिर ये भी कहा कि वकला को आइन की किताब से एलर्जी हो गई है। वकला अब आइन की किताब अपने साथ अदालत भी नहीं लाते। कहा जाता है कि नज़रसानी दरख्वास्त जल्दी क्यों लगा दी, कभी कहा जाता है कि 2.5 साल पुरानी नज़रसानी दरख्वास्त क्यों लगा दी। तो ये एक और केस में भी चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने इसके ऊपर कमेंट किया। उन्होंने उस वक्त भी कहा था कि टाइमिंग के ऊपर हमारे बड़ा जो है वो एतराज़ हो रहा है कि फ़लाँ केस इस वक्त क्यों सुना, फ़लाँ केस इस वक्त क्यों सुना। तो फिर चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने यह भी कहा कि हो सकता है कल को ये एतराज़ भी कर दे कि आप बैठ के केस क्यों सुनते हैं, आपको केस खड़े होकर सुनना चाहिए। तो ये कुछ ऑब्ज़रवेशन थी जो चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने इस केस की समाअत के दौरान दी हैं। अब दूसरा मामला जो वकला की जानिब से तकरीर की जा रही हैं, अदलिया को हदफ़ तनकीद बनाया जा रहा है। अदालती फ़ैसले बहरहाल उनके ऊपर तनकीद हो सकती है और ख़ुद जजेस के इस हवाले से फ़ैसले भी मौजूद हैं और ओपन कोर्ट में भी बशमूल चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा समेत जितने भी इससे पहले चीफ़ जस्टिस साहिबान गुज़रे हैं, वो भी इस बात पे उनकी राय थी कि कोर्ट जजमेंट्स जो हैं वो पब्लिक प्रॉपर्टीज़ होते हैं और उनके ऊपर तनकीद भी हो सकती है और उसके ऊपर कमेंट भी किया जा सकता है। लेकिन आजकल जो वकला की जानिब से बड़ी तकरीरें की जा रही हैं, वहीं पे एक पहलू ये भी है कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात भी होने जा रहे हैं और ये इंतखाबात बहुत अहम होते हैं। और इस मामले पे आपको एक तो ये बताएं कि हमेशा तकरीरों में जो है वो कहीं ना कहीं वो बात की जाती है जिससे वकला का वोट हासिल किया जा सके। इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि वकला बरादरी के अंदर भी पॉलिटिकल लाइकिंग डिसलाइकिंग की बुनियाद के ऊपर ही वोट्स दिए जाते हैं। ये बात भी क्लियर है कि एडवोकेट हामिद खान साहब का जो ग्रुप है, गो के अदलिया की आज़ादी के हवाले से उनका हमेशा से एक व्यू रहा है और अदलिया की आज़ादी के लिए वो हमेशा खड़े हुए हैं।
چاہے شوکت صدیقی کے خلاف ریفرنس ہو، چاہے چیف جسٹس جو موجودہ ہیں قاضی فائز عیسیٰ ان کے خلاف ریفرنس ہو، اس کے اوپر بھی ایک آواز، اور اس میں شاید یہ گروپ کی تقسیم نہیں ہوتی کہ یہ آسمہ جہانگیر گروپ کے ہیں یا یہ حامد خان گروپ کے ہیں، اس پہ تو بیک وقت جو ہے وہ تمام وکلاء برادری اکٹھی ہوتی ہے۔ لیکن ایک موقع بہرحال ہم نے دیکھا مظاہر نقوی کے حوالے سے، جس پہ کمپلیننٹ جو ہیں وہ وکلاء تھے، پاکستان بار کونسل تھی، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن تھی، اور مظاہر نقوی کے حوالے سے وکلاء برادری نے کہیں پہ بھی ان کو سپورٹ نہیں کیا۔ لیکن اس وقت جو تقریریں وغیرہ ہو رہی ہیں اس میں سیاسی پہلو بالکل ہے، اور یہ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک طرح سے آپ اس کو الیکشن کمپین کے تناظر میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وکلاء میں بھی، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ایلیمنٹ ہوتا ہے کہ یہ جیسے پیپلز لائر فورم ہے، پھر اس کے بعد مسلم لیگ نون کے حوالے سے بھی ہے جی کہ ان کا بھی ایک لائر فورم ہے، اس طرح پاکستان تحریک انصاف کا ہے لائر فورم ہے، پھر یہ جو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی حد تک اگر ہم بات کریں تو یہاں پہ بھی 2 گروپس ہیں، جو آسمہ جہانگیر صاحبہ کا گروپ ہے، لاء منسٹر اس وقت ان کے ہیں اعظم نذیر تارڑ صاحب، اسی طرح سے شہزاد شوکت صاحب آسمہ جہانگیر گروپ کے ہیں، پھر اسی طرح سے حامد خان گروپ صاحب کی بات کریں تو لاہور ہائی کورٹ میں ان کی نمائندگی موجود ہے۔ تو یہ جو کچھ بھی اس وقت ہو رہا ہے اس کو خالصتاً صرف یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ عدلیہ کی آزادی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے۔ اس حوالے سے ایک کمنٹ یہ بھی کیا جا سکتا ہے کہ کسی مجوزہ آئینی ترمیم کے اوپر تنقید ہو رہی ہے، وہ مجوزہ آئینی ترمیم جس کے بارے میں ابھی تک یہ کلیئر نہیں ہے کہ وہ ہوگی بھی یا نہیں ہوگی، اس کے لیے حکومت خود شیور نہیں ہے کہ ان کے پاس 2/3 اکثریت ہے یا نہیں ہے۔ اس ترمیم کے حوالے سے آرٹیکل 63A کا جو حالیہ ریویو کا فیصلہ ہے اس کو جوڑا گیا اور کہا گیا جی کہ ہارس ٹریڈنگ کی اجازت دی گئی، حالانکہ سپریم کورٹ نے جو آئین کو بگاڑا گیا ایک فیصلے کے ذریعے اس کو دوبارہ سپریم کورٹ نے درست کیا ہے۔ آرٹیکل 63A میں یہ کہیں نہیں لکھا ہوا تھا کہ ایک منحرف رکن کا کاسٹ کیا گیا ووٹ شمار نہیں ہوگا، لیکن جسٹس منیب اختر کے تحریر کردہ 3 رکنی اکثریتی فیصلے میں یہ کہا گیا تھا کہ منحرف رکن کا شمار کیا گیا ووٹ جو ہے وہ کاؤنٹ نہیں ہوگا، اور اس وقت یہ وکلاء برادری ہماری جو ہے وہ اس فیصلے کے اوپر تنقید کرتی رہی ہے، اور اب اس کے اوپر بات ہو رہی ہے، جو ٹائمنگ کے حوالے سے باتیں کی جا رہی ہیں۔ اور ویسے بھی اب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ 25 اکتوبر کو ریٹائر ہو رہے ہیں، جسٹس منصور علی شاہ آ رہے ہیں، تو اس سے پہلے بھی آرٹیکل 63A کا جو معاملہ ہے اس پہ ہم نے دیکھا کہ ایک جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں بینچ بنانے کی اقلیتی رائے تھی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی، لیکن اس وقت بھی یہ کوشش رہی کہ کسی طریقے سے اس کیس کو جو ہے وہ ناز سماعت کے لیے مقرر ہو سکے، چھٹیاں بیچ میں آ گئیں، کچھ اور ایشوز بھی تھے، تو اس سارے سینیریو میں بہرحال ایک اچھے فیصلے کو کنٹروورشل کرنے کی کوشش وکلاء کی جانب سے کی گئی، اور ججز کے خطوط بھی اس معاملے کے اوپر سامنے آئے ہیں۔ تو اب کا جو آگے کے جو دن ہیں اس میں ایک جمعے کو ایک اہم کیس PTI انٹرا پارٹی الیکشن کا ریویو ہے، وہ سماعت کے لیے فکس ہے۔ اس کے علاوہ تو یہ لگ رہا ہے کہ اب 25 اکتوبر تک جو ہے وہ بالکل ایسے ہی چیزیں چلیں گی، اور پھر اس کے بعد دیکھنا یہ ہے کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، بہت شکریہ۔